अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात की रोशनी में जानवरों के हुकूक बयान करने की कोशिश करेंगे। याद रखने वाली ये बात है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने रहमतुल लिल आलमीन बनाकर दुनिया में भेजा है। यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम कायनात की हर चीज़ के ऊपर रहमत बनाकर भेजे गए हैं। तो इसी कायनात के अंदर एक अहम चीज़ है, इंसानों की खिदमत करने के लिए वो जानवर पैदा किए गए हैं। तो जानवरों के बारे में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को बहुत ज़्यादा अहकामात सादर फरमाया और ख़ुद अपनी सीरत से ये साबित किया कि जानवरों के साथ किस तरह सलूक किया जाता है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जानवरों के मामले में अल्लाह से डरो, इनको भूखा ना रखो, इनके बारे में क़यामत के दिन तुमसे सवाल किया जाएगा। फिर एक और हदीस में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जानवरों पे तजर्बे ना किया करो। यानी तीर अंदाज़ी अगर कोई इंसान करता है, निशाना बाजी सीखता है, तो वो किसी ज़िंदा जानवर के ऊपर तजर्बा ना करे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने एक गधे को देखा, उसके ऊपर तीरों के निशान लगे हुए थे जिसकी वजह से उसका जिस्म छलनी हो चुका था। तो आका अलैहिस्सलाम ने उस बंदे पे लानत फरमाई जिसने उसके ऊपर तीर अंदाज़ी की है। यानी जानवर के हुकूक हैं, आप उस जानवर के साथ इस तरह का मामला नहीं कर सकते कि आप अपनी निशानाबाजी करने के लिए, अपने शौक़ को पूरा करने के लिए जानवर को तजर्बागाह बनाएं और जानवर को तकलीफ़ हो। वो भी जान रखता है, उसको तकलीफ़ होती है और उस तकलीफ़ के बारे में क़यामत के दिन आपसे पूछा जाएगा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरह जानवर का मुसला करने पे, यानी जानवर का आँख, कान, नाक, गला काटने से सख्ती से मना किया है कि अगर ज़िंदा जानवर का कोई इंसान कान काट लेता है, उसकी आँख निकाल देता है, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उस आदमी पे भी लानत फरमाई है कि जो आदमी जानवर के साथ इस तरह की ज़्यादती करता है, जानवर के साथ उसकी शक्ल बगाड़ता है या उसकी किसी अज़ा को काट देता है, तो अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, अपनी शैतानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए हम जानवरों के साथ अगर इस तरह का सलूक करेंगे तो रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस शख्स के बारे में लानत की हो तो उसका अंजाम कितना बुरा होगा। याद रखिएगा, तारीख़ इस्लाम की जो सबसे बड़ी जंग है हमारी इस्लामी तारीख़ में, यानी आज तक जिस पे उम्मत के असरात है, पूरी इंसानियत उस असरात से बाहर नहीं निकल सकी, वो जंग है इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और यज़ीद की जंग है। और यज़ीद के बहुत सारे जुराइम में एक जुर्म ये भी था, इस वजह से इमाम अली मकाम उसको मुसलमानों का हाकिम नहीं मानते थे कि वो जानवर लड़ाया करता था। ये याद रखना, जानवर लड़ाना जो है ये यजीदियों का काम है, मोहम्मदियों और हुसैनियों का काम नहीं है कि वो जानवरों को लड़ाया करें। बदकिस्मती से ये कदीम एक जो बिदत थी, एक गुनाह अजीम था, ये इस नस्ल में भी अभी तक यानी चल रहा है कि लोग जानवरों को लड़ाते हैं। कुत्तों की लड़ाइयाँ हो रही हैं, बैलों की लड़ाइयाँ हो रही हैं, मुर्गों की लड़ाइयाँ हो रही हैं, और फिर उनकी लड़ाई करके उनको ज़ख्मी करवा के उन बेचारों की तस्वीरों को सोशल मीडिया पे चढ़ाया जा रहा है और बड़े फ़ख्र के साथ बयान किया जा रहा है कि हमने कोई बड़ा अजीम काम किया है। हमारे पाकिस्तान के अंदर बाकायदा इश्तिहार छपते हैं, उसकी पब्लिसिटी होती है, एडवर्टाइजमेंट की जाती है, और फिर मुकर्रर तारीख पे जाके कुत्तों की लड़ाई होती है, बैलों की लड़ाई होती है और मुर्गों की लड़ाई होती है, और उसमें इंसान जमा होते हैं जो अशरफुल मखलूक़ात हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपना खलीफा और नायब बना के दुनिया में भेजा है। उनके करतूत देखिए कि वो जानवरों को लड़ा के फ़ख्र हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या इंसान के पास करने के लिए दुनिया में कोई और काम नहीं रह गया? अगर आपको अपनी जवानियों पे नाज है, आप कोई मुस्बत काम करना चाह रहे हैं, तो आप निशानाबाजी सीखिए, आप तीर अंदाजी सीखिए, आप जहाद की तैयारी कीजिए, आप फर्स्ट एड की ट्रेनिंग लीजिए, आप पाकिस्तान स्काउट्स में शामिल हो जाइए, वेलफेयर के कामों में हिस्सा लीजिए, अपनी जवानियों को अच्छे कामों में लगाइए, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की खिदमत में अपनी जवानियों को लगा दीजिए। लेकिन आप अगर जानवरों को लड़ाने की तरफ अपने आप को ले जा रहे हैं तो ज़रा देखिए कि अगर आप लड़ रहे हों, दो इंसान आपस में लड़ना शुरू कर दें और कोई उनमें बीच बचाव ना करे, वो दोनों एक दूसरे को ज़ख्मी कर दें, तो बाद में उन ज़ख्मों की कितनी ज़्यादा तकलीफ़ होती है।
تو آپ جانوروں کو لڑاتے ہیں۔ یقین جانیے سوشل میڈیا پہ بعض تصاویر دیکھ کے انسان کا دل ٹوٹ کے رہ جاتا ہے کہ یہ انسان ہے جو ایسا کام کرتے ہیں کہ جانوروں کو اتنا لڑایا جاتا ہے کہ مرغوں، کتوں اور بیلوں کا برا حال ہو جاتا ہے، ان کا جسم چھلنی چھلنی ہو جاتا ہے۔ کیا انسانیت مر چکی ہے؟ انسانوں کے اندر اتنا دل باقی نہیں ہے کہ وہ ان جانوروں کے اوپر ظلم کرتے ہیں؟ خدا کے لیے یہ چیز بند کریں۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر کم از کم اس کو سرکاری سطح پہ بند ہونا چاہیے۔ ہماری انتظامیہ جہاں جہاں بھی یہ کبھی فیل ہو رہے ہیں ان کو روکنے کی کوشش کریں، اور معاشرتی طور پہ ہمارے علماء، مذہبی سکالر یا ہمارے جتنے بھی سیاسی لیڈران ہیں معاشرے میں جس کا اثر و رسوخ ہے وہ اس چیز کو بند کرنے کی کوشش کرے۔ جانوروں کی لڑائی یہ دین کا بھی نقصان اور دنیا کا بھی نقصان، دنیا میں بھی انسان کو نقصان ہوتا ہے جانور لڑا کر، اور آخرت میں عذاب عظیم کا مستحق ہو جاتا ہے۔ اور ستم یہ ہو رہا ہے، ظلم کی انتہا یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے جو سرکردہ شخصیات ہوتی ہیں، سیاسی لیڈران، وہ اس تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پہ بعض اوقات بلائے جاتے ہیں۔ اشتہار میں لکھا ہوتا ہے کہ فلاں ناظم صاحب، فلاں وفاقی وزیر صاحب، فلاں صوبائی وزیر صاحب کتوں کی لڑائی میں جناب مہمان خصوصی ہوں گے، بیلوں کی لڑائی میں مہمان خصوصی ہوں گے جی معاشرے کی اہم شخصیات۔ تو جس معاشرے کی شخصیات جانوروں کو لڑا کر تسکین حاصل کرتے ہیں تو اس معاشرے کا کیا عالم ہوگا؟ مسلم سوسائٹی کہاں چلی گئی ہے؟ آپ مغرب کا اندازہ لگائیے کہ مغرب والے اسلام کو فالو کر رہے ہیں، اسلام کے سوشل سسٹم کو فالو کر رہے ہیں کہ وہ جانوروں کے حقوق کا کتنا خیال کرتے ہیں۔ وہاں اگر کتا زخمی ہو جاتا ہے، کوئی جانور زخمی ہو جاتا ہے تو اس کو لے کے ہاسپٹل جایا جاتا ہے، اس کا ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، اس کو علاج کیا جاتا ہے، باقاعدہ ان کے آئین اور قانون میں ان کے حقوق متعین کیے گئے ہیں۔ اور ہمارے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر ان کے آئین اور قانون میں جانوروں کے حقوق کی بات تو چھوڑیے، ان بیچاروں پہ ظلم یہ ہو رہا ہے کہ ان کو لڑا کر روح کی تسکین، اپنے اس مادی جسم کی تسکین حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی۔ کیا روح پہ زخم نہیں لگتا ہوگا جب وہ زخمی ہوتے ہیں؟ تو آپ کی روح بھی زخمی نہیں ہوتی؟ اگر آپ کی روح جانور کے زخمی ہونے سے زخمی نہیں ہوتی، آپ کے دل کو تکلیف نہیں ہوتی، تو اپنے ایمان کا ٹیسٹ کیجئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا ایمان اس حد تک کمزور ہو گیا ہو، ہمارے اندر سے رحمت کا وہ ایلیمنٹ ختم ہو گیا ہو، وہ محبت کا انداز ختم ہو گیا ہو جو اسلام کا سبق ہے۔ اگر محبت ختم ہو جائے، انسان سے حیا ختم ہو جائے، تو پھر تو اسلام کی کوئی چیز اس کے اندر باقی نہیں رہ جاتی۔ میں نہایت ہی درد مندانہ گزارش کروں گا، انتہائی درد بھرے لہجے سے اپنی پوری پاکستانی قوم سے گزارش کروں گا کہ خدا را جانوروں کو لڑانا چھوڑیے، جانور لڑانا بند کر دیں۔ اس سے معاشرے میں برے اثرات مرتب ہوتے ہیں، بارشوں کا نہ ہونا، قحط سالی ہونا، برے حکمرانوں کا ہم پہ مسلط ہو جانا۔ اس کی وجوہات میں سے شاید ایک گناہ یہ بھی ہے کہ ہم جانوروں پہ ظلم کرتے ہیں۔ جانوروں کو اگر لڑا کے کوئی ظلم کرتا ہے تو وہ بھی بند کر دے، جانوروں پہ اگر کوئی زیادہ بوجھ لاتا ہے تو وہ بھی اس کو چھوڑ دے، جانوروں کو اگر کوئی بھوکا رکھتا ہے تو وہ بھی اس کو چھوڑ دے۔ یہ ایسے گناہ ہیں کہ قیامت کے دن ہو سکتا ہے ان کی وجہ سے ہم سب کو جہنم میں جانا پڑے، ہمیں معافی مانگنا ہوگی۔ آئیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتے ہیں کہ الہ العالمین، آج سے پہلے اگر جانوروں کے حقوق میں ہم سے کوئی کمی کوتاہی رہ گئی تو معاف فرمانا، لیکن آج کے بعد ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم ہر جانور کے ساتھ حسن سلوک کریں گے، جانور کے حقوق کا خیال کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عالمین کی رحمت بننے کی توفیق عطا فرمائے، جس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں، ان کی رحمت کی خیرات کو ہم سب کو عالمین میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔